बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। इमरान खान के ख़िलाफ़ घेरे को तंग किया जा रहा है और इमरान खान के लिए तोशा खाना का मामला हो, अलकादर ट्रस्ट का मामला हो और जितने भी मामलात, जितने भी केसेस इमरान खान के ख़िलाफ़ चल रहे हैं, इमरान खान को किसी तरीके से टेक्निकली ग्राउंड से बाहर लेके जाना चाहते हैं ताकि इंतखाबी मैदान में उनके लिए रास्ता साफ़ हो सके। उसी सिलसिले में तोशा खाना का जो मामला है, ख़ास कर एक सवालनामा दिया गया और कहा गया कि अगर इमरान खान पेश न हुए, अपने बयान जमा न करवाए तो इमरान खान के ख़िलाफ़ नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ़्तारी जारी कर दिए जाएंगे। जो सवालनामा दिया गया उस पर कानूनी माहिरीन, सीनियर तजज़ियाकार, उनमें उसामा गाज़ी साहब हैं, अहमद मीरी माजरत के साथ समी इब्राहिम साहब, इन लोगों ने अपना एक रद्द-ए-अमल दिया है। डिटेल में बात करते हैं कि सवालनामा क्या था, सवाल कौन से थे। उसके अलावा 2-3 और ख़बरें भी हैं। मेरे साथ आखिर तक बने रहिएगा ताकि मुकम्मल ख़बर की आपको समझ आ सके। सबसे पहले बात कर लेते हैं तोशा खाना का मामला, क्योंकि इसको रोज़ाना की बुनियाद पर सुना जा रहा है और इमरान खान की जानिब से यह दरख्वास्त भी जमा की गई कि इसमें इतनी उजलत क्यों बरती जा रही है, इसको इतना जल्दी क्यों सुना जा रहा है। एक बात याद रखिएगा कि तोशा खाना का जो मामला है उसमें सिर्फ इमरान खान ही नहीं बल्कि साबिक प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान आसिफ जरदारी साहब, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब, शहबाज शरीफ साहब, इस तरह बहुत सारे लोगों ने तोशा खाना से कुछ ना कुछ लाजमी लिया हुआ है। लेकिन इस वक्त सारा फोकस जो है इमरान खान पर है। हालांकि जो गाड़ियां ली गई आसिफ जरदारी के दौर में, उन गाड़ियों की तो कानून के अंदर इजाज़त ही नहीं है, उसके बावजूद भी इमरान खान को ही निशाना बनाया जा रहा है। और इस पर जो सीनियर कानूनदान हैं अज़हर सिद्दीक़ साहब, उन्होंने अपने ये जो सवालनामा दिया गया है उस सवालनामे पर भी सवालात उठा दिए हैं। चूँकि मैं अज़हर सिद्दीक़ साहब का ही तज़किरा करूँगा चूँकि वो कानूनी माहिर भी हैं। उसके अलावा और सहाफ़ियों ने भी इस पर बात की है। तोशा खाना से बतौर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जो ताइफ़ लिए, उन्होंने जो चीज़ें ख़रीदी और उनको जाके बेचा, उस मामले पर तोशा खाना ने मुकम्मल इनसे वज़ाहत तलब कर रखी है। और अज़हर सिद्दीक़ साहब ने क्या कहा है, पहले सवालों की जानिब बढ़ते हैं और जो जवाबात दिए हैं वो आपको बताते हैं वो क्या हैं। सबसे पहले अज़हर सिद्दीक़ साहब ने कहा कि जज साहब के सवालात से लग रहा है कि वो किसी दबाव में हैं। अज़हर सिद्दीक़ साहब ने यह कहा है कि जज साहब के जो सवालात दिए हैं सवालनामे के अंदर, उनसे लग रहा है कि वो किसी दबाव में हैं इस वक्त। सवाल ये है कि जो सवाल था सवालनामे पर, जिसको चीज़ें बेचें उसका नाम और रसीदें गोशवारे में नहीं दी। मतलब जो चीज़ें आपने बेची हैं उसके, जिस शख्स को बेची हैं उसका नाम और रसीदें गोशवारे में आपने क्यों नहीं दी, ये सवाल था, जिसका जवाब अज़हर सिद्दीक़ साहब ने दिया है। जो चीज़ें बेची जाती हैं उसकी मालियत देखी जाती है, उसमें नाम का गोशवारों में क्या काम है। मीन के जो चीज़ें बेची जाती हैं उसकी जो मालियत बनती है, जो उसकी कीमत बनती है गोशवारों के अंदर, वो ज़रूरी होती है। नाम और किस को बेची ये चीज़ मैटर नहीं करती, ये अज़हर सिद्दीक़ साहब ने कहा है। अगला सवाल था जी, आपने जो तोहफ़े आगे लोगों को गिफ्ट किए उनका नाम क्यों नहीं लिखा। जो तोहफ़े मिले थे उन तोहफ़े को आगे जो गिफ्ट किया, उन जिन लोगों को गिफ्ट किया इमरान खान ने, उनके नाम क्यों नहीं लिखे गोशवारों के अंदर, ये सवाल है बेसिकली। उसका जवाब ये भी किसी गोशवारे में नहीं लिखे जाते, नहीं इसकी कानूनी ज़रूरत है। अज़हर सिद्दीक़ साहब ने कहा है कि इसकी भी कोई ज़रूरत नहीं होती कि गिफ्ट किसको दिया गया उसका नाम लिखने की भी कोई ज़रूरत नहीं, और ना ही कानून में इसकी कोई जो है बंदिश है कि आपने नाम लिखना ज़रूरी है। आपने सारे पैसे बैंक में जमा क्यों नहीं किए। जो तोहफ़े बेचे थे इमरान खान साहब ने, तोशा खाना से जो तोहफ़े लिए उनको बेचा, तो उस बारे में कहा जा रहा है कि आपने जो बेचकर जो आपको पैसे मिले, आपने वो पैसे जो है किसी बैंक में जमा क्यों नहीं किए। देखिए मैं आपको थोड़ी सी यहाँ पे एक बात बता दूँ कि ये मेरे पास अगर मोबाइल है, ये सेल फ़ोन अगर मैं किसी से ले लेता हूँ, गिफ्ट लेता हूँ या कुछ भी लेता हूँ, इसको मुझे जब गिफ्ट मिल जाता है तो इसका मैं मालिक बन जाता हूँ कानूनी तरीके से। जब मैं इस सेल फ़ोन को बेचूँगा तो मैं उन पैसों को अपनी ज़ात पर ख़र्च करूं, अपने घर पर ख़र्च करूं, मैं उनको बैंक में जमा करूं, ये मेरी सौबदीद है, ये मेरा प्रोगेटिव है।
اس کے لیے مجھے قانون پابند نہیں کر سکتا کہ آپ نے ان پیسوں کو جو آپ کو گفٹ ملا تھا وہ پیسے آپ نے بینک میں ہی جمع کرنے ہیں۔ تو یہی سوال یہاں سے پہ کیا جا رہا ہے کہ آپ نے سارے پیسے بینک میں جمع کیوں نہیں کیے، جس پر اظہر صدیق صاحب نے کہا کہ جو رقم ہے ہی عمران خان کی، اس کی مرضی بینک میں رکھے یا خرچ کر دے۔ مین کہ جو رقم عمران خان کی جو تحفہ ملا تھا اس کو بیچا، 2.17 کروڑ توشہ خانہ کا قانون کے مطابق جو بنتا تھا وہاں پر جمع کیا۔ بقیہ پیسے عمران خان کے ذاتی اپنے پیسے تھے، وہ عمران خان کی مرضی خرچ کرے یا بینک میں رکھے، اس میں قانون میں کوئی بندش نہیں ہے کہ آپ نے وہی کرنا ہے۔ تو اگلا سوال یہ تھا کہ آپ نے گوشواروں میں تحائف کی قیمت کیوں نہیں لکھی، جو گوشوارے تھے اس میں تحائف کی جو اصل قیمت ہے وہ کیوں نہیں لکھی، یہ سوال ہے، جس پر جواب دیا گیا جی کیبنٹ جو قیمت لگاتی ہے وہی لکھی جاتی ہے، اصل قیمت تحائف دینے والے کو پتہ ہوتی ہے۔ جب آپ کو کوئی شخص تحفہ دیتا ہے تو لازمی سی بات ہے کہ اس تحفے کی اصل قیمت کیا ہے وہ اس کا مالک ہی جانتا ہے۔ تو جب کوئی بھی چیز باہر سے بیرونی ممالک سے کوئی جو ملک کا اعلیٰ عہدیداران یا کوئی بادشاہ یا صدر کسی بھی دوسرے بادشاہ یا صدر کو گفٹ دیتا ہے تو جو گفٹ دینے والا ہوتا ہے اصل قیمت کا اسی کو آئیڈیا ہوتا ہے۔ تو اب کیا یہ کیا جائے کہ محمد بن سلمان سے جا کے پوچھا جائے کہ جی وہ گھڑی کی اصل قیمت کیا تھی، ہم نے چونکہ گوشواروں میں درج کرنی ہے، تو ایسے نہیں ہوتا ہے، بلکہ جو کیبنٹ کے اندر جو کیبنٹ بنی ہوتی ہے، کیبنٹ جو توشہ خانہ کے میں جو تحائف آتے ہیں اس کی جو قیمت کیبنٹ لگاتی ہے تو وہی قیمت گوشواروں کے اندر لکھی جاتی ہے، چونکہ اسی پہ جو قیمت کیبنٹ لگاتی ہے اسی حساب سے وہ بندہ خریدتا ہے، تو لازمی سی بات ہے جس حساب سے وہ خریدے گا اسی حساب سے قیمت وہ گوشواروں کے اندر ظاہر کرے گا۔ یہ سوال نامہ تھا اور اس پر جو ہے مختلف صحافی جو ہیں انہوں نے بھی بات کی ہے، اسامہ غازی صاحب ہیں، اس کے ساتھ سمی ابراہیم صاحب ہیں۔ بہرحال میں نے آپ کو جو اظہر صدیق صاحب ایڈوکیٹ ہیں انہوں نے جو رد عمل دیا وہ میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ اب بات کر لیتے ہیں کہ نگران سیٹ اپ کے حوالے سے، چونکہ وہ بھی بہت زیادہ اس پر بھی باتیں ہو رہی ہیں۔ باتیں دراصل میں یہ ہو رہی ہیں کہ کیا اسحاق ڈار صاحب کیئر ٹیکر پرائم منسٹر بنیں گے، دوسری جانب پیپلز پارٹی سے خر صاحب ہیں، اس طرح بہت سارے سوالات لوگوں کے مائنڈ میں آ رہے ہیں کہ کون بنے گا۔ رات کو رانا ثناء اللہ صاحب انٹرویو دے رہے تھے اور انٹرویو میں نے سنا انہوں نے یہ کہا کہ کوئی بھی کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہو، جب کوئی شخص اپنے نام دے گا تو وہ لازمی سی بات ہے وہ نیوٹرل تو نہیں ہوں گے۔ یہ میں نے کوٹ کی ہے رانا ثناء اللہ صاحب کو۔ اب آپ سوچ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں کہ کیا سوچ رہے ہیں یہ لوگ کہ نگران سیٹ اپ کو لا کے ایک تو ان کی مدت کو طویل کرنے کا جو ارادہ ہے وہ بھی سامنے آ رہا ہے مبینہ طور پہ، دوسری جانب ایسے شخص کو لا رہے ہیں کہ لانے سے پہلے ہی اس پر ہزاروں سوالات ہزاروں لوگ اٹھا رہے ہیں۔ اگر یہ لوگ جب آ جائیں گے تو کیا یہ ان کے ہوتے ہوئے کوئی الیکشن ہوتا ہے یا کوئی بھی اس طرح کے قانونی معاملات ہوتے ہیں تو اس پر کیا سوالات نہیں اٹھیں گے؟ تو لازمی سی بات ہے الیکشن سے پہلے ہی اگر الیکشن سوال بن جائے تو یہ بڑی غیر یقینی والی بات ہوگی اور ملک کے اندر جو آلریڈی اتنی انسٹیبلٹی ہے اس میں مزید جو اضافے کا باعث بن سکتا ہے۔ خواجہ آصف صاحب نے جو کیا ادھر پی ٹی آئی کی خواتین کے بارے میں جو کچھ کہا، پھر اس پر جو ہے انہوں نے معذرت بھی کر لی اور عمران خان کا بھی انہوں نے تذکرہ کیا کہ جو وہ پی ایم ایل این کی جو مریم نواز صاحب ہیں ان کے بارے میں جو القابات عمران خان استعمال کرتے تھے تو وہ کب وہ اس پر معافی مانگیں گے۔ یہ بھی ایک اہم خبر تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ بہرحال اب معاملہ یہ بن گیا ہے کہ عمران خان خود ہی میدان میں آ گئے اور عمران خان کو اس بات کا مکمل ادراک ہو گیا ہے کہ اب اپنے کیسز کا سامنا خود کرنا پڑے گا، بلکہ یوں کہہ لیں کہ عمران خان اب اس طرح کا اعلان کر دیے کہ اب اپنے کیس خود ہی لڑیں گے اور ڈٹ کر مقابلہ کریں گے، اشاش بشاش ہو کر اس کا مقابلہ کریں گے، اس کے سوا ان کے پاس کوئی آپشن موجود ہی نہیں ہے۔ ناظرین کرام یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔